अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अच्छा भाई, आपने थंबनेल देखा होगा कि थंबनेल लगा हुआ है दज्जाल आने वाला है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि दज्जाल बिल्कुल आने वाला है। और ऐसा थंबनेल और ऐसी वीडियो मैंने क्यों बनाई है, इसके पीछे की दलील मैं आपको वीडियो के एंड में देने वाला हूँ कि दज्जाल आने वाला है के पीछे दलील क्या है। अभी हम बात शुरू करते हैं ईरान और इजराइल के मामले से। इजराइल ने, आपको मालूम है कि 1 अप्रैल को ईरान के ऊपर जो सफारतखाने पे अटैक किया शाम के, वो सबको पता है कि इजराइल ने एक जारहाना इक़दाम किया और ईरान के सफारतखाने पे शाम के अंदर अटैक किया, जिसमें ईरान के 3 से 4 जर्नल मारे गए, बड़े ओहदेदार मारे गए ईरान के। जिसके बाद ईरान ने ये डिसाइड किया कि अब मैं इजराइल को इसका रिएक्शन दूंगा, रद्द-ए-अमल दूंगा और बदला लूँगा। ईरान के इस इरादे के बाद पूरी दुनिया को इंतज़ार था कि ईरान अब कब और क्या करने वाला है। तो ईरान ने फिर आज से गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले रात में आप लोगों ने देखा कि इजराइल के ऊपर अटैक लॉन्च किया, जिसमें उसने 300 से 350 मिज़ाइल, ड्रोन्स वगैरह रवाना किए, जो कि ईरान से मैक्सिमम रवाना हुए और कुछ यमन से और लेबनान से रवाना हुए और इजराइल के ऊपर अटैक किया उन मिज़ाइल्स ने, ड्रोन्स ने। उसके बाद इजराइल ने फिर ये डिसाइड किया कि अब मैं रिएक्ट करूँगा और मैं एक बड़ी फुल फ्लैश वॉर ईरान के ऊपर लगाऊँगा, जिसको अमेरिका अभी तक इजराइल को रोक रहा है और इजराइल के बाकी इत्तेहादी भी इजराइल को मना कर रहे हैं कि ये तुम ना करना, ये बहुत गलत होगा और ख़ित्ता पूरा आग में जल जाएगा और ये जंग फैल जाएगी। तो अब इस वक्त इजराइल जो है वो एक तरफ खड़ा हुआ है। इजराइल के इत्तेहादी बज़ाहिर इजराइल के साथ हैं, अमेरिका भी इजराइल के साथ है। वो कहता यही है कि मैं तुम्हारे साथ एंड तक खड़ा हूँ अमेरिका। लेकिन अमेरिका ने ये भी कह दिया है, जो बाइडन ने बिल्कुल वाज़ेह क्लियर कट नेतन्याहू को ये कह दिया है कि तुम ईरान पर अटैक नहीं करना। अगर तुम ईरान पर अटैक करते हो तो इसका रिएक्शन बहुत ज़बरदस्त आएगा और इसके हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते इस वक्त दुनिया के अंदर। तो अब बात उस तरफ जा रही है कि जहां नहीं जानी चाहिए थी। और इस वक्त इंडिया के भी टैक्स लगे हुए हैं इजराइल के साथ। इंडिया भी इजराइल को ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि देखो तुम ये नहीं करो, इससे नुकसान होगा। असल में बेसिकली बात ये है ना कि आबनाए हुर्मस अगर बंद हो जाती है, ईरान अगर आबनाए हुर्मस को बंद कर देता है, तो इससे ट्रेड सिर्फ इजराइल की मुतासिर नहीं होगी, इससे ट्रेड पूरी दुनिया की मुतासिर होने वाली है। इवन के आपके पैसिफिक ओशन से अटलांटिक ओशन की तरफ जाने वाली ट्रेड, आने जाने वाली ट्रेड पूरी मुतासिर हो जाएगी, बुरी तरह से मुतासिर हो जाएगी ट्रेड, पूरी दुनिया की वर्ल्ड ट्रेड मुतासिर हो जाएगी। तो एक बहुत बड़ा जो है इस वक्त केओस है दुनिया के अंदर। और अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट्स ये आ रही हैं सामने, मेरे जो ज़राए बता रहे हैं कि इजराइल ने तैयारी कर ली है कि वो ईरान को जवाब देने वाला है और बहुत बड़ा जारहाना जवाब देने की तैयारी कर रहा है इजराइल अपनी वॉर कैबिनेट के साथ बंकर में जाके नेतन्याहू मीटिंग्स कर रहा है और वो ये डिसाइड कर रहे हैं कि हमने किस तरह का रिएक्शन देना है और कब देना है। और एक बहुत बड़ा रिएक्शन देने की तैयारी हो रही है। ये समझने कि एक सर्जिकल स्ट्राइक वगैरह नहीं होगा, बल्कि ये एक वॉर टाइप का रिएक्शन होगा, जिसको स्मॉल वॉर कह सकते हैं आप, एक शॉर्ट वॉर कह सकते हैं। और अब बात ये है कि इजराइल को ये तो कसूरवार ठहराया जा रहा है पूरी दुनिया की तरफ से कि इजराइल ने ईरान के सफारतखाने पर अटैक किया था। तो इजराइल ने ईरान के सफारतखाने पर शाम के अंदर जो अटैक किया था, उसके सयाक़ व सबाक़ भी हमें जहन में रखना ज़रूरी होंगे कि इजराइल ने ऐसा क्यों किया था। उसकी वजह ये थी इजराइल के ऐसा करने की कि इजराइल ये समझता है, नेतन्याहू और उसकी कैबिनेट ये समझती है कि हमें जो 6 महीने में हमास के ख़िलाफ़ फ़तह नहीं नसीब हुई, हम उनके लीडर्स को नहीं मार सके, उनके रहनुमाओं को नहीं पकड़ सके, उनको शिकस्त नहीं दे सके, उनकी एक आम लेवल के हमास के इसको बॉडी को भी हम नहीं मार सके। तो ऐसा क्यों है? तो उनका ये मानना है ऐसा इसलिए है कि ईरान की प्रॉक्सीज़ काम कर रही हैं मिडल ईस्ट के अंदर, मशरिक़ वस्ता के अंदर। ईरान उन प्रॉक्सीज़ के ज़रिए हमास को सपोर्ट कर रहा है और डायरेक्ट भी सपोर्ट कर रहा है हमास को, जिसकी वजह से हम फ़तह नहीं हासिल कर पा रहे। ये मानना है सयोनियों का, इजराइलियों का, नेतन्याहू की काबीना का। इसलिए उन्होंने ये डिसाइड किया कि अब हम ईरान को हिट करेंगे, ईरान की प्रॉक्सीज़ को हिट करेंगे, ताकि हमें हमास के ख़िलाफ़
کچھ فتح نصیب ہو، اس لیے انہوں نے ایران کے سفارت خانے کو ہٹ کیا، اور ایران نے جو اسرائیل کو ہٹ کیا گزشتہ روز، اس کی وجہ سب کو پتہ ہے کہ ایران نے کہا کہ کیونکہ تم نے ہمارے سفارت خانے کو ہٹ کیا ہے، تم نے ایران کے اوپر حملہ کیا ہے۔ یہ یاد رکھیں، یہ انٹرنیشنل لاز ہیں کہ کسی بھی ملک کے سفارت خانے پہ اگر حملہ ہوگا تو وہ اس ملک کے اوپر حملہ قرار دیا جاتا ہے، اس ملک کے اوپر حملہ مانا جاتا ہے۔ سو یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں، اور آگے جو نیوز آنے والی ہیں وقتاً فوقتاً جو نیوز آتی جائیں گی میں آپ کے سامنے شیئر کرتا جاؤں گا۔ اب آ جاتے ہیں ہمارے تھم نیل کی طرف، کہ تھم نیل کے اوپر جو میں نے دکھایا آپ کو کہ دجال آنے والا ہے، تو وہ کیوں میں نے کہا اور کیوں تھم نیل ایسا میں نے لگایا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک بہت ہی مشہور حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال، مفہوم بیان کر رہا ہوں، کہ دجال اس وقت خروج کرے گا، باہر آئے گا نکل کر، جب اس کے ماننے والوں کو، یہودیوں کو شکست ہو رہی ہوگی، وہ شکست خوردہ ہو رہے ہوں گے، تو اس وقت دجال غصے میں آ کے، طیش میں آ کے باہر نکلے گا اور یہ کہتا ہوا آئے گا کہ تم ہٹ جاؤ سب، تم لوگوں کو شکست ہو گئی اور یہ مسلمان تم سے قابو نہیں ہو رہے، تو اس وقت پھر دجال نکل کر باہر آئے گا۔ تو اس وقت ایگزیکٹلی یہی سچویشن ہے کہ اسرائیل کو، یہودیوں کو شکست ہو رہی ہے، وہ ہار رہے ہیں، وہ پیر ایڑیاں مل رہے ہیں۔ اس شکست کی وجہ سے میں یہ کہنے پہ مجبور ہوا ہوں کہ اب یہ حدیث اپنے مکمل ہونے کے بالکل قریب پہنچ چکی ہے، کہ اب دجال کا خروج ہی ہونا باقی ہے، کیونکہ اسرائیل اب اپنے سب سے قریبی جو چاہنے والا ہے امریکہ، اب اس سے بھی شکست کھا رہا ہے، اور اس سے بھی وہ منہ کی کھا رہا ہے کہ امریکہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ اب ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے نتن یاہو، اگر تم نے کوئی بھی حرکت کری اور وار کو تم نے اگر پھیلایا تو ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے۔ ایک زبانی جمع خرچ کی حد تک بائیڈن کہہ رہا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اسرائیل کا ہم ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گے، لیکن وہ یہ بھی تنبیہ کر رہا ہے کہ تم کوئی بھی کسی قسم کی وار اب تم ایکسپینڈ نہیں کرو گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسرائیل کے سارے اتحادی اسرائیل سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور اسرائیل اس وقت تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ تو جب اسرائیل تنہا ہو جائے گا، یہودی تنہا ہو جائیں گے، تو یہی وہ وقت ہوگا کہ جب دجال جو ہے غصے میں آ کر خروج کرے گا اور باہر آئے گا۔ تو میری جو تھم نیل پہ لگانے کا وجہ تھی کہ دجال آنے والا ہے، تو اس کا پس منظر میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دجال آنے والا ہے کیونکہ اسرائیل اور یہود شکست خوردہ ہو گئے ہیں، اور اب دجال شدید غصے میں ہوگا جہاں بھی ہوگا۔ تو اب وہ خروج کے بالکل قریب کے معاملات چل رہے ہیں، اور ویسے بھی علماء کرام اور ہمارے شیوخ وغیرہ بڑے اکابرین یہ بات کہہ چکے ہیں کہ 2025 وہ سال ہوگا کہ جب دجال کا خروج ہوگا۔ اگر 2024 میں اسی طرح تواتر کے ساتھ یہود کو شکست ہوتی رہتی ہے اور اسرائیل کو مار پڑتی رہتی ہے، تو پھر ممکن ہے کہ 2025 کے آغاز میں ہمیں دجال کا خروج دیکھنے کو مل جائے۔ ایک بات اور ذہن نشین کر لیں کہ دجال کا خروج پہلے ہوگا، امام مہدی کا ظہور اس کے بعد ہوگا۔ لوگ اس میں کافی مسٹیک کر دیتے ہیں کہ سمجھتے ہیں کہ امام مہدی پہلے آئیں گے، نہیں، دجال کا خروج پہلے ہونا ہے اور امام مہدی کا ظہور دجال کے خروج کے بعد ہونا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ مشرق وسطیٰ کے حالات اور ہر نئی آنے والی خبر سے باخبر رہیں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔